तस्लीम करोगे जब आप लोगों के दिल जीतोगे, जब आप लोगों की उम्मीदों को समझोगे। हर कोई कश्मीरी पाकिस्तानी नहीं है, हर कोई कश्मीरी जो है आजादी का डंडोरा लेके नहीं निकला हुआ है। लेकिन जब आप कश्मीरियों को धक्का देते रहोगे तो अपनी नाराजगी को जाहिर करने के लिए, अपने गुस्से को जाहिर करने के लिए वो कभी कभी ऐसे नारे पकड़ते हैं जिनमें बेशक उनको भरोसा नहीं होगा, लेकिन अपनी नाराजगी को निकालने के लिए वो पकड़ लेते हैं। अफजल गुरु की फांसी पर बहुत कुछ कहा गया है, लेकिन ये कहना कि इस फांसी का जम्मू कश्मीर के लोगों पर, खासकर कश्मीर के लोगों पर असर नहीं हुआ होगा, गलत है। क्योंकि कश्मीर के लोग बेवकूफ नहीं हैं, वो देखते हैं कि बाकी जगहों में क्या हो रहा है, वो तोलते हैं कि अफजल गुरु के साथ क्या हुआ और वीरप्पन के वो गैंग मेंबरों के साथ क्या हुआ। और जब वो जवाब मांगते हैं तो हम वो जवाब देने के काबिल नहीं रहते। स्पीकर साहब, आज मैं अपने आप को जवाब देने के काबिल नहीं समझता हूं। शायद कोई ऑनरेबल मेंबर इस सवाल का जवाब नहीं दे पाएगा कि जब अफजल गुरु को फांसी दी गई, आपने हमसे कहा कि अफजल गुरु को इसलिए फांसी दी गई कि उन्होंने तमाम लीगल जो ऑप्शंस, जो उसके पास एवेन्यूज थे, वो एग्जॉस्ट कर दिए और इसलिए उनको फांसी दी गई। लेकिन जब वीरप्पन के गैंग मेंबर का केस आ जाता है तो हम देखते हैं कि प्रेसिडेंट के मर्सी पिटीशन रिजेक्ट करने के बाद भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से स्टे ऑर्डर आ जाता है और उस एग्जीक्यूशन को सुप्रीम कोर्ट के तहत स्टे किया जाता है। तो फिर आम कश्मीरी जब सड़क पे हमें रोक के पूछता है कि बताइए जनाब, अफजल गुरु साहब अदालत जाके अपने एग्जीक्यूशन को स्टे क्यों नहीं कर पाया, तो मैं उस सवाल का जवाब दूं कैसे? तो जब हम अटूट अंग की बात करते हैं, अटूट अंग में फिर इंसाफ जो है वो अंधा होता है। इंसाफ ये नहीं देखता कि वो कश्मीरी है या नहीं है, इंसाफ ये नहीं देखता कि वो मुसलमान है या गैर मुसलमान है, इंसाफ ये नहीं देखता कि उसके खिलाफ इल्जाम क्या है या नहीं है, इंसाफ ये देखता है कि उसके खिलाफ क्या अदालत के तरफ से या कानून के तरफ से क्या गुंजाइश है और उस पर अमल किया जाता है। पार्लियामेंट में जो हुआ गलत हुआ, कोई ये नहीं कह सकता है कि जो पार्लियामेंट में हुआ अच्छा हुआ। पार्लियामेंट में 7, 8 या 9 पुलिस के और पार्लियामेंट के जो वॉच एंड वार्ड के जो लोग थे वो मारे गए, लेकिन क्या उनकी मौत उन 22 लोगों की मौत से कम है जो वीरप्पन के गैंग मेंबरों के हाथों हुई? वो भी 22 लोग जो है पुलिस के कर्मचारी थे, उन्होंने भी मुल्क के लिए अपनी कुर्बानी दी। क्या उनके घर वाले भी इंसाफ के हकदार नहीं हैं? और जब हम फिर दूसरी रियासतों के साथ मुकाबला करते हैं, आप कहते हो कि पार्लियामेंट पर हमला करना वो हिंदुस्तान की जमहूरियत के खिलाफ हमला करना है। हम मानते हैं जमहूरियत, हमारी जमहूरियत का एक बहुत बड़ा सिंबल है पार्लियामेंट, लेकिन हमारी जमहूरियत का सिंबल एक वजीर आला भी है। क्या पंजाब के वजीर आला के कातिल जो हैं उन्होंने जमहूरियत के खिलाफ हमला नहीं किया? उन मामलों पे हम खामोश। क्या राजीव गांधी के कातिलों को जब सजाए मौत सुनाई गई, क्या राजीव गांधी के कातिलों ने जमहूरियत पर हमला नहीं किया? राजीव गांधी हमारे मुल्क के वजीर आजम थे, प्राइम मिनिस्टर थे इस मुल्क के, उन पे हमला क्या हमारी जमहूरियत पे हमला नहीं है? लेकिन जब हमसे पूछा जाता है कि अलग तराजुओं में इन चीजों को तोला क्यों जाता, तो हमारे पास जवाब नहीं होता। लेकिन जवाब हमें हासिल करना होगा। पार्टी छोड़िए, हम किस भी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, जवाब हमसे मांगे जाएंगे और हमें ये जवाब देने होंगे। अफस्पा की मैं बात करता हूं, लोग कहते हैं आप रियासत को खतरे में डाल रहे हो। मैं समझ नहीं पाता हूं स्पीकर साहब, हम जब जम्मू कश्मीर के साथ एक्सपेरिमेंट करने के लिए तैयार होते हैं उसमें भी हम पिक एंड चूज करते हैं। इस हुकूमत ने जब चीखा चिल्लाया कि जनाब अफजल गुरु को फांसी पहनाने से जम्मू कश्मीर रियासत के हालात बिगड़ सकते हैं, आपने उस चीज को नजरअंदाज किया। ठीक है, आपका हक था,
ہم تو کہہ ہی سکتے تھے، اس سے زیادہ ہم کر نہیں سکتے تھے. ہمارے مخالف جتنا بھی کہیں، کاش میرے ہاتھ میں ہوتا اس ڈیتھ وارنٹ پہ دستخط کرنا، میں اس وقت دیکھ لیتا. ہمارے ہاتھ میں نہیں تھا. لیکن چلیے، آپ نے اس بات کو نظر انداز کیا. آپ نے کہا کہ اگر حالات بگڑ جائیں گے ہم ان کو سدھاریں گے. لیکن جب ہم افسپا کو ہٹانے کی بات کرتے ہیں اور لوگ آپ سے کہتے ہیں کہ جناب افسپا کو ہٹانے سے ریاست کے حالات بگڑ سکتے ہیں، تو آپ کے ہاتھ پیچھے چلے جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں نہیں اب یہ خطرہ ہے، یہ ہم نہیں کر سکتے. اس وقت آپ کو کیوں نہیں لگتا کہ چلیے نا، ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا خطرہ ہے اس فیصلے میں، لیکن ہم لے لیں؟ کیونکہ جہاں آپ افضل گرو کو پھانسی پہنانے کے بعد اس کو واپس نہیں لا سکتے ہو، کم از کم افسپا کو ہٹانے کے بعد آپ افسر واپس لا سکتے ہو. بے شک میں غلط ہو سکتا ہوں، میں خدا کا بھیجا ہوا کوئی یہ پیغمبر تو نہیں ہوں کہ میں جو کہوں گا صحیح کہوں گا اور مجھ سے کوئی غلط بات ہوگی نہیں. چلیے ایک منٹ کے لیے مان لیجئے میں جو رائے دے رہا ہوں، میرے ساتھی جو رائے دے رہے ہیں غلط دے رہے ہیں. آپ کے پاس پورے اختیارات ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے فیصلہ غلط ہے تو لگائیے واپس، لیکن کم از کم ہمت تو کریں. اگر اس وقت آپ افضل گرو کو پھانسی پہنانے کی ہمت کر سکتے تھے، اس بات کو جانتے ہیں کہ جموں کشمیر ریاست میں حالات بگڑ سکتے ہیں، تو افسپا کو ہٹانے کے لیے آپ ہمت کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ میری بات میں سمجھ نہیں آتا، یہ میں سمجھ نہیں پاتا ہوں. لوگوں کے جذبات ہیں اس کے ساتھ، اور اگر صرف جذبات کی بات ہوتی میں کبھی نہیں کرتا، کیونکہ وہ سیاست ہوتی. میں اس مدعے کے ساتھ اسپیکر صاحب سیاست نہیں کھیل رہا ہوں. لگاتار جو ریاست میں حالات بہتر ہو رہے ہیں اس کے نتیجے پہ میں یہ بات کر رہا ہوں. دینا کا لے لیجیے پھر واقعہ، میں اسی پہ آ جاتا ہوں. افسپا کے باوجود سری نگر میں حملہ ہوا، افسپا کے باوجود، اور اس کا مقابلہ بھی کس نے کیا؟ جے این کے پولیس اور سی آر پی والوں نے کیا. تو بالکل وہی بات جو میں کہہ رہا ہوں اس حادثے نے دہرایا کہ کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ ہمیں آرمی کے استعمال کی ضرورت نہیں ہے، جہاں پہ ہم حالات خود سنبھال سکتے ہیں. ہمت کریں، 6 مہینے کا موقع دیں، دیکھ لیتے ہیں. کوئی بڑی بات نہیں ہے اسپیکر صاحب، آسمان ٹوٹ کے نہیں آ جائے گا نیچے. میری کوشش جاری رہے گی. میرے ساتھی وہ یہاں پہ ہے نہیں تو میں زیادہ کچھ کہنا نہیں چاہتا ہوں، لیکن میرے اوپر الزام لگتا ہے کہ آج چیف منسٹر جو ہے، آپ چیف منسٹر کی کرسی کمزور کر رہے ہو کیونکہ آپ یہ بات کرتے ہو کوئی سنتا نہیں ہے. جناب میں کر سکتا تھا تو پھر کرسی چھوڑ کے بات کرتا، لیکن اس کا کیا فائدہ؟ اس وقت تو کم ہی لوگ سنتے ہیں، نہ ہونے کے برابر. کم از کم ابھی تو کوئی سنوائی تو ہو رہی ہے. ابھی جب میں بات کرتا ہوں اس پہ بحث ہوتی ہے. کم از کم جب میں دلی کے دروازوں کو کھٹکھٹاتا ہوں وہاں کوئی سننے کے لیے تیار ہوتا ہے. اور اگر بات منوانے میں وقت لگتا ہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. اسپیکر صاحب میری بہت چھوٹی آواز ہے. نارتھ ایسٹ میں ایک عورت انعام شرملا پچھلے 10 سال سے بھوک ہڑتال پہ ہے. 10 سال سے. میں تو دن کی 3 روٹی کھا لیتا ہوں، چائے کا کپ، کافی کا کپ پی لیتا ہوں. میں تو افسپا کے لیے کوئی بھوک ہڑتال نہیں کر رہا. بات کر رہا ہوں لیکن اس سے زیادہ نہیں. اس عورت نے تو 10 سال سے کچھ کھایا نہیں ہے. ناک کے ذریعے جو ہے ایک ٹیوب کے ذریعے اس کو زندہ رکھا جا رہا ہے. اگر نہ منوانا جو ہے اتنی غلط بات ہوتی تو اس نے کب سے اپنا جو ہے بھوک ہڑتال چھوڑ دیا ہوتا. چلیے آج نہیں تو کل ہمیں انہیں منوانا ہوگا کیونکہ ہماری بات جائز ہے. میں اس وقت ہاؤس میں یہ بات کر نہیں سکا، میں نے کاؤنسل میں یہ بات کی تھی. افسپا کی بات ہم کرتے ہیں، فورسز کہتے ہیں کہ جناب اگر ہمارے اوپر حملہ ہوگا ہمیں سیلف ڈیفنس کے لیے چاہیے. ٹھیک، مجھے یہ بتائیے اسپیکر صاحب، آپ نے جھارکھنڈ اور ایسے علاقوں میں نیکسلائٹس کا مقابلہ کرنے کے لیے اب ہیلی کاپٹروں کا استعمال کرنا شروع کیا ہے. پچھلے دنوں ہی ان نیکسلائٹس نے ہیلی کاپٹر ایک گرایا، ایئر فورس کا ہیلی کاپٹر نیچے اتروایا اور ایئر فورس کے جو سپاہی ہیں ان پہ حملہ ہوا. اس فیصلے کے بعد اب ہر ایئر فورس کے ہیلی کاپٹر میں ایئر فورس کے کمانڈو ڈالے جا رہے ہیں.
हमारा मुझे ये बताइए जनाब, उनका हेलीकॉप्टर गिराया जाता है, वहां कोई अफसपा नहीं। उनके कमांडो डाले जाते हैं, वहां कोई अफसपा नहीं। उनके अफसर है वहां पे पुलिस को ट्रेन करने के लिए और पुलिस को लीडरशिप देने के लिए, वहां पे कोई अफसपा नहीं। तो जनाब यहां पे अफसपा की बात क्यों? बराबरी करिए ना, बराबरी करिए। यहां तो कोई हेलीकॉप्टर गिरा नहीं, यहां तो हेलीकॉप्टरों में आपको कमांडो डालने की जरूरत नहीं पड़ रही है, लेकिन यहां पे एक अलग तराजू में हमें तोला जा रहा है। कहने का मतलब मेरा सिर्फ इतना ही है स्पीकर साहब कि मैं कोई जज्बातों में बात नहीं कर रहा हूं, मैं लॉजिक के बुनियाद पे बात कर रहा हूं। अगर आपको लॉजिक मेरा ठीक नहीं लगता, कहिए कि लॉजिकली मेरा पोजीशन जो है गलत है।